खुदावन यसु मसीह के अजीम जलाली और मुक़द्दस नाम में गवाही टेलीविज़न देखने वाले तमाम वीवर्स को पास्टर खुर्शीद भट्टी और गवाही टेलीविज़न की सारी टीम की तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आपको बरकत दे मेरे अजीज़ों। आज मैं आपके साथ कलाम मुक़द्दस में से यसु मसीह के सलीबी कलमात में से छठे कलमे पर थोड़ी देर के लिए बात करूंगा और हम मिलकर इस कलमे की बाबत सीखेंगे कि खुदा का कलाम इस कलमे के हवाला से हमें क्या सिखाता है। आइए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में से एक विर्द पढ़ें। इस कलमे की तलावत को हम पढ़ेंगे। मैं चाहता हूं कि हम यूहन्ना की अंजील और उसके 19वें बाब की 28 से 30 आयत तक का विर्द तलावत करें और फिर हम इस पर थोड़ी देर के लिए गौर करें। कलाम मुक़द्दस में इस तरह मरकूम है, इसके बाद जब खुदावन ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरके से भरा हुआ एक बर्तन रखा था। बस उन्होंने सिरका में भिगोए हुए स्पंज को ज़ुफ़े की शाख पर रखकर उसके मुंह से लगाया। बस जब यीशु ने वो सिरका पिया तो कहा तमाम हुआ और सर झुकाकर जान दे दी। कलाम मुक़द्दस के इस हिस्सा के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, कलाम मुक़द्दस में हमें मिलता है कि यीशु मसीह ने जब अपनी प्यास का इजहार किया और उसके बाद उन्होंने सिरका उसके मुंह को लगाया, तो उन्होंने बुलंद आवाज़ से पुकार कर कहा कि तमाम हुआ। और ये जो छठा कलमा है, ये तरतीब के लिहाज से सलीबी कलमात में से छठा कलमा है और इसका वक्त जो है, जब हम देखते हैं, ये तकरीबन 3 बजे शाम के वक्त था, 3 बजे का वक्त था और तारीकी के 3 घंटे ख़त्म होने को थे। और मेरे अज़ीज़ों, जब हम इस कलाम की नौइयत पर गौर करते हैं, ये कलमा जैसे पहले कलमे किसी ख़ास फ़र्द से मुखातिब होकर कहे गए या किसी से सवाल किया गया या बात की गई, ऐसा नहीं है, बल्कि ये कलमा किसी ख़ास शख्स को मुखातिब करके नहीं कहा गया, बल्कि एक बयान या इतला के तौर पर बोला गया। अगरचे ये ना सिफारशी दुआ है और ना सवाल, फिर भी बग़ैर मकसद के नहीं। अगरचे इसका ताल्लुक़ किसी से भी नहीं, फिर भी ये सब के लिए है। मेरे अज़ीज़ों, क्योंकि ये कलमा बोलने से पहले मसीह को सिरका पीने के लिए दिया गया, क्योंकि उसने अपनी प्यास का इजहार सलीब पर किया। इसलिए जब उन्होंने अपनी प्यास का इजहार किया और उन्होंने सिरका उसे पीने के लिए दिया, तो सब की तवज्जो सलीब की तरफ, यीशु मसीह की तरफ थी। और जब सब लोगों ने लिहाजा ये कलमा सब ने सुना, सब लोगों ने अपने अपने अंदर सोचा कि ये क्या है। लेकिन एक बात याद रखें कि ये कलमा फ़तह का नारा था। खुदावन ने अबलीस के घर में और उसकी हुकूमत में आकर उससे जंग की और उसे शिकस्त दी। लोग इस नारे को नहीं समझे कि यीशु ने कहा तमाम हुआ, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मुखालिफ अबलीस जानता था कि ये फ़तह मंदी का नारा है। और मेरे अज़ीज़ों, इससे पेशतर कि जब ये कलमा बोला गया, ये ख़ात्मा अगरचे बड़ा दहशतनाक, गमनाक और बड़े दर्दनाक लम्हे थे, लेकिन हकीकत में जलाली और आसमानी और शानदार थे। और खुदावंद यीशु मसीह ने इस कलमे को अदा करके सब कुछ पूरा करके
इस कलमे की अदायगी पर फ़तह मंदी का ऐलान किया। और मैं आगे जाकर इसकी फ़तह मंदी के हवाले से चंद एक बातों का ज़िक्र करूँगा। और चूँकि ये कलमा अदद के लिहाज से छठा है और कलमे का अदद भी 6 है। और एक बात आपको बताता चला जाऊं कि इंसान का अदद भी, आदम का अदद भी जो है वो 6 है। और पहला आदम जो है वो छठे दिन पैदा किया गया। और याद रखिएगा कि पहले आदम ने अबलीस से शिकस्त खाई। पहला आदम जो है वो अबलीस के सामने अपनी जंग को हार गया, जिसके सबब से मौत आई और मौत सब आदमियों में फैल गई। और खुदा ने गुनाहगार को बचाने के लिए और इंसान को फिर से बहाल करने के लिए मेरे अजीज़ों यीशु मसीह को भेजा, जो दूसरा आदम है। और एक बात याद रखिए, जिसने अपने आप को इब्ने आदम कहा। और मैं आपको बताना चाहता हूँ एक आयत पढ़ के कलाम मुक़द्दस में से, करंथियों का जब हम पहला ख़त पढ़ते हैं और उसका 15वां बाब जब हम पढ़ते हैं तो उसकी 21वीं और 22वीं आयत के अंदर लिखा है, क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की क़यामत भी आई। और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे मसीह में सब ज़िंदा किए जाएंगे। और जब हम 45 और 46वीं आयत को पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, चुनाचे लिखा है कि पहला आदमी यानी आदम ज़िंदा नफ्स बना और पिछला आदम ज़िंदगी बख्शने वाली रूह बना। लेकिन रूहानी पहले ना था बल्कि नफसानी था, इसके बाद रूहानी हुआ। सो मेरे अजीज़ों, हम कलाम मुक़द्दस में ये बात देखते हैं कि पहला आदम गुनाह में गिरा और दूसरा आदम जो अपने आप को इब्ने आदम कहता है वो गुनाह से निजात देने के लिए, रिहाई देने के लिए, मखलसी देने के लिए, कुर्बानी देकर हमें छुड़ाने के लिए आया। और पहले आदम जो था वो गुनाह और लानत का मौजब बना, लेकिन दूसरा आदम गुनाह की कुर्बानी देने के लिए खुदा का बर्रा बना और सलीब पर गुनाह का कफ़ारा देकर मुझे और आपको छुड़ाया। और जब हम इस छठे कलमे पर गौर करते हैं, इसके मज़मून पर गौर करते हैं, तो मेरे अजीज़ों तमाम हुआ खुदावंद यीशु मसीह के इस छोटे से कलमे में बड़े वसी और गहरे मानी जो हैं वो पिन्हा है। इसको सुनते ही फ़ौरन एक सवाल ज़हनों में आता है कि क्या तमाम हुआ, कौन सी चीज़ कंप्लीट हुई, यीशु ने क्या तमाम किया, यीशु ने ये किस बात का ऐलान किया। मेरे अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसका जवाब हम कलाम मुक़द्दस में से ढूंढ सकते हैं, देख सकते हैं। कलाम मुक़द्दस बताता है कि जब यीशु मसीह ने सलीब पर जान दी तो उसने 10 तरह की बातों को, 10 कामों को पूरा किया, कंप्लीट किया, जिनका ज़िक्र मैं आज आपके सामने करना चाहता हूँ। पहला काम जो तमाम हुआ, पहला काम जो पूरा हुआ, वो हमें मिलता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने पेशगोइयाँ पूरी की। जितनी पेशगोइयाँ खुदावंद यीशु मसीह के लिए कलाम मुक़द्दस के अंदर की गई थी पुराने अहद में, वो सारी की सारी खुदावंद यीशु मसीह ने पूरी की। और जब हम कलाम मुक़द्दस में से मत्ती की अंजील और उसके 5वें बाब की 17वीं और 18वीं आयत को पढ़ते हैं तो वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने बड़े खूबसूरत लफ्ज़ कहे कि ये ना समझो कि मैं तौरात और नबियों की किताबों को मनसूख करने आया हूँ, मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। तो इसका मतलब यही था कि जितनी पेशगोइयाँ खुदावंद यीशु मसीह के लिए पुराने अहदनामे में की गई हैं वो सारी की सारी खुदावंद यीशु मसीह ने पूरी की। और फिर ये कहा कि तमाम हुआ। पहले उसने वो सारा काम, शरीयत के तमाम जितने भी पुराने अहदनामा के अंदर खुदावंद के लिए पेशगोइयाँ की गई थी, उन्होंने उसे पूरा करके फिर कहा
کہ تمام ہوا۔ میں ساری پیشگوئیوں کا ذکر تو یہاں پر نہیں کر سکتا، لیکن میں نے جو مین حوالہ تھا وہ آپ کو دیا ہے۔ ایک دو بات اور بھی لکھا ہے کہ میں پیاسا ہوں، یہ بھی یہاں پر وعدہ پیشگوئی پوری ہوئی، اور اس کے لیے یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ اس کی کوئی ہڈی نہ توڑی جائے گی۔ تو یہ وعدہ بھی اس کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ پورا ہوا، اور یوں جتنے بھی وعدے تھے وہ پورے ہوئے۔ جیسا کہ خدا نے وعدہ کیا تھا کہ میں ابلیس کو کہا کہ میں تیرے اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ تو یسوع مسیح کی معرفت یہ ساری چیزیں پوری ہوتی ہیں۔ اور دوسری بات جو وعدہ پایا تکمیل کو پہنچتا ہے، دوسری بات جو پایا انجام کو پہنچی ہے، وہ ہے شریعت کے تقاضوں کو خداوند یسوع مسیح نے پورا کیا۔ میرے عزیزو، شریعت خدا کے انصاف کے قوانین ہیں، اور گناہ کے بارے میں شریعت کا تقاضا یہ ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، اور وہ گناہ، وہ بدی، وہ ناراستی جو ہم نے کی اور ہم سے پہلے والوں نے کی، خداوند یسوع مسیح نے اپنے آپ کو گناہ کی قربانی ہونے کے لیے پیش کیا، اور گناہ کا دام چکایا، گناہ کی قیمت دی، اور مجھے اور آپ کو چھڑایا۔ ہماری پوری قیمت دے کر اس نے کہا تمام ہوا۔ اس لیے جو لفظ چھٹے کلمے میں ہے نا، تمام ہوا، پہلی بات پیشگوئیوں کی تکمیل ہوئی، دوسری بات شریعت کے تقاضے ہم دیکھتے ہیں کہ پورے کیے گئے، اور تیسری بات گناہ کی معافی کا کام جو ہے وہ مکمل ہوا۔ آپ جانتے ہیں کہ عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں۔ خدا کے لوگوں، یسوع مسیح نے اپنا خون ہمارے لیے صلیب پر بہایا، اسے کوڑے مارے گئے، اسے کانٹوں کا تاج پہنایا گیا، اس کی پسلی پر بالا مارا گیا، اس کے ہاتھوں اور پاؤں پر کیل ٹھونکے گئے، اور یہ وہ خون ہے جس سے مجھے اور آپ کو معافی ملی ہے۔ اور یسوع مسیح نے گناہ کی معافی کے کام کو مکمل کیا، اپنا خون دے کر، اپنی جان دے کر، اپنے آپ کو میرے اور آپ کے عوضانے میں دینے کے بعد۔ اور چوتھی بات جو ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں، مسیح کا کام جو ہے وہ ختم ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب بھی ہم کلام مقدس میں پڑھتے ہیں، متی کی انجیل کے 20ویں باب کی 28ویں آیت میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے ابن آدم، یسوع مسیح نے کہا ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ وہ خدمت لے، بلکہ وہ اس لیے آیا ہے کہ خدمت کرے اور بتھیروں کے فدیے کے لیے اپنی جان دے دے۔ کیا بات ہے میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح اپنے کام کو پورا کرتا ہے۔ اس نے اپنی جان ہم سب کے فدیے میں دے کر کہا کہ تمام ہوا۔ اور تمام کیا ہوا ہے؟ انسان کی نجات کا کام تمام ہوا ہے، انسان کی خلاصی کا کام تمام ہوا ہے۔ اور ایک اور بڑی خوبصورت بات، پانچویں بات جو ہے وہ ہے باپ کی مرضی اس نے پوری کی، باپ کی مرضی پوری کی۔ آپ کو یاد ہے کہ ایک دفعہ جب شاگرد کہنے لگے کہ روٹی خداوند آپ کھانا کھائیں، تو یسوع نے کہا میرا کھانا میرے پاس ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ شاید اس کے لیے کوئی کھانا لے کر آیا ہے۔ تو یسوع نے کہا میرا کھانا یہ ہے کہ اپنے بھیجنے والے یعنی اپنے باپ کی مرضی کو پورا کروں۔ یسوع مسیح نے ہمیشہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا ہے، اور یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے باپ کی مرضی کو پورا کیا ہے۔ گتسمنی کی رات کی اس دردناک حالت کو آپ جانتے ہیں، جب اس کا پسینہ خون کی بوندیں بن بن کر ٹپک رہا تھا۔ میری بہن، میرے بھائی اور میرے بیٹے، اس وقت خداوند نے دعا کی، اے باپ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے۔ اور آگے پتہ کیا لکھا ہے؟ تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔
میرے عزیزو، اس نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اور اس کے باپ کی مرضی یہ تھی کہ وہ میرے اور آپ کے لیے لعنتی موت مرے، وہ میرے اور آپ کے گناہوں کا پورا دام چکا دے۔ سو خدا کے لوگوں، ضرور ہے کہ ہم اپنی زندگی پر غور کریں کہ وہ جس نے ہماری خلاصی کے لیے اپنے آپ کو باپ کی مرضی پر چھوڑ دیا، کیا آج ہم اپنے آپ کو اس کی مرضی پر چھوڑ رہے ہیں؟ اگر نہیں تو اس کلمے کے حوالہ سے ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ میں کہاں پر ہوں۔ چھٹی بات جو پوری ہوئی یا جس کی تکمیل ہوئی، یسوع مسیح نے ہمیشہ ایک بات کہی کہ میرا وقت ابھی نہیں آیا، اور میں اسے یوں نوٹ کرتا ہوں، زمین پر مسیح کا وقت جو ہے وہ پورا ہو گیا۔ اور کلام میں لکھا ہے، یوحنا کی انجیل کے 2 باب کی 4 آیت میں، یسوع مسیح نے اپنی مقدسہ ماں مریم سے کہا، ابھی میرا وقت نہیں آیا۔ جب ہم یوحنا کی انجیل کے 7 باب کی 6 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے، میرا تو ابھی وقت نہیں ہے۔ لوکا کی انجیل کے 21 باب کی 8 آیت میں یسوع مسیح نے کہا، میرا وقت نزدیک آ پہنچا ہے۔ سو اس کلمے میں جو یسوع مسیح نے پکار کر کہا تمام ہوا، یاد رکھیے گا کہ اس نے اپنے زمینی وقت کے پورا ہونے کی بھی پورا ہونے کا بھی اعلان کیا کہ تمام ہو گیا ہے۔ اور 7ویں اور بڑی اہم بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس تمام ہوئے میں جو بہت بڑا بھید ہے، ابلیس کی شکست کا کام پورا ہو گیا ہے۔ اور کلام مقدس میں جب ہم پڑھتے ہیں عبرانیوں کا خط اور اس کا 2 باب اور اس کی 14 آیت، تو لکھا ہے، اس نے موت کے وسیلہ سے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی، یعنی ابلیس کو شکست دے دی۔ میری بہن، میرے بھائی، میرے عزیز، میرے بزرگ اور میرے دوست، یاد رکھ کہ اب یسوع مسیح کے کفارے کے بعد، یسوع مسیح کے فدیے کے بعد، یسوع مسیح کے اس کلمے کی ادائیگی کے بعد اب ابلیس شکست خوردہ ہے، ابلیس ہارا ہوا ہے۔ وہ محض تجھے ڈرائے گا، وہ محض تجھے خوف زدہ کرے گا، لیکن تجھے یاد رہنا چاہیے کہ یسوع نے کہا کہ ابلیس کی شکست کا کام جو ہے وہ تمام ہو گیا ہے۔ اس لیے اب آپ کو دلیر ہونا ہے، ہوشیار ہونا ہے، بیدار ہونا ہے، تاکہ میں اور آپ زمین پر خداوند کی مرضی کو پورا کرنے والے بنیں، کیونکہ ہمارا دشمن، ہمارا مخالف ابلیس جو تھا، اسے یسوع مسیح نے اس 6 کلمے میں شکست دے کر اس کی اپنی فتح اور اس کی شکست کا اعلان کر دیا۔ اور جب ہم کلام مقدس میں ایک اور حصہ دیکھتے ہیں، پہلا یوحنا کا خط 3 باب اور 8 ہے، تو وہاں پر لکھا ہے، خدا کا بیٹا اسی لیے ظاہر ہوا تھا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے۔ اب آپ کو خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ سارے کام کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ محض اپنی زندگی یسوع مسیح کو دینے کی ضرورت ہے۔ جب آپ اپنے آپ کو خداوند کے ہاتھوں میں دے دیں گے تو میرا ایمان ہے کہ وہ آپ کا محافظ آپ کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑے گا۔ اور 8ویں بات جو ہم اس میں دیکھتے ہیں، موت پر فتح کا کام جو تھا وہ مکمل ہو گیا۔ یاد رکھیے گا، کلام مقدس میں ہم جب پڑھتے ہیں تو ہمیں اس بات کا علم ملتا ہے کہ اس زمین پر انسان کے 2 بڑے دشمن تھے، ایک ابلیس اور دوسرا موت۔ اور یسوع مسیح نے موت کو بھی شکست دی ہے، موت پر بھی فتح کا اعلان کر دیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ 2 دن بعد ہم خدا کے فضل سے عید قیامت المسیح منائیں گے اور اس بات کا ذکر کریں گے کہ یسوع جی اٹھا ہے،
यीशु जी उठा है, यीशु सब पर गालिब आया है और यीशु ने मेरे और आपके लिए मौत पर भी फतह याबी का शादियाना बजाया है। 9वीं बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, खुदा और इंसान दोनों के दरमियान यीशु मसीह ने सुलह का काम जो है उसे मुकम्मल किया है। सुलह का काम पूरा करने के बाद यीशु ने कहा तमाम हुआ। आपको याद होगा कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जब हम करंथस का दूसरा ख़त और उसका 5वां बाब और उसकी 18वीं आयत को पढ़ते हैं तो लिखा है, जिसने मसीह के वसीला से अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया और मेल मिलाप की खिदमत हमारे सुपुर्द की। ईमानदारों, यीशु मसीह ने इस सलीब के मुकाम पर हमारा मेल बाप के साथ कराया है। और आप जानते हैं कि जब उसने अपनी जान दी तो हैकल का पर्दा ऊपर से नीचे तक फट कर 2 टुकड़े हो गया था और ये बीच की जो दीवार थी ये गिर गई और अब हमारा ताल्लुक़, हमारा लिंक, हमारा कनेक्शन हमारे खुदा के साथ जुड़ गया है और हमारी सुलह हो गई है। और यहाँ पर मैं एक बात आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ कि जैसे कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि जिसने मसीह के वसीला से अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया और हमारे सुपुर्द मेल मिलाप की खिदमत की है। और मैं चाहता हूँ कि आज गुड फ्राइडे का दिन है, आप ज़रूर अपने आप को इस मेल मिलाप की खिदमत के लिए पेश करें। और जहाँ पर प्रॉब्लम्स हैं, मुश्किलात हैं या और बहुत सारी बातें हैं, खुदा के लोगों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आओ एक दूसरे के साथ सुलह करें, एक दूसरे के साथ मोहब्बतें बाँटें और मेल मिलाप का पैगाम आम करें और दूसरों को जो अभी तक खुदावंद से नावाकिफ़ हैं उनको भी खुदावंद के पास लेकर आएं ताकि वो अबदी ज़िंदगी के वारिस बन जाएं। एक आखिरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बड़ी दिलचस्प बात है और वो ये है, शरीयत का ज़माना जो है वो तमाम हो गया। शरीयत का ज़माना तमाम हो गया। ये 10वीं बात है। मेरे अज़ीज़ों, जब हम कलाम मुक़द्दस में पढ़ते हैं इब्रानियों का ख़त और उसका 8वां बाब और उसकी 8वीं आयत तो लिखा है, जब उसने नया अहद किया तो पहले को पुराना ठहराया और जो चीज़ पुरानी और मुद्दत की हो जाती है वो मिटने के करीब हो जाती है। सो मेरे अज़ीज़ों, हम देखते हैं कि खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से हमारे साथ एक नया अहद बांधा है जो उसके खून का अहद है, जिससे हमें खलासी, मखलसी, नजात और रिहाई मिली है। सो ईमानदारों, खुदा के लोगों, याद रखिएगा कि अब हम नए अहद में आ गए हैं और ये फ़ज़ल का अहद है। ये उस मेहरबान और मुआफ़ करने वाले खुदा का अहद है। आओ हम मिलकर खुदा की मोहब्बत में, उसकी वफ़ादारी में, उसकी कुदरत के ज़ोर में मज़बूत और मुस्तहकम होकर खुदा के प्यार को आगे बाँटें और खुदा की मोहब्बत को बाँटें, क्योंकि हमारा खुदा भला खुदा है। और आप देखें, यीशु मसीह के प्यार के लिए, यीशु मसीह की मोहब्बत के लिए, आप जानते हैं कलाम में लिखा है कि जब हम गुनाहगार ही थे मसीह हमारी खातिर मुआ। सो खुदा के लोगों, अब मैं चाहता हूँ कि हम जो जीते हैं, मुक़द्दस पौलुस कहता है, हम जो जीते हैं अब अपने लिए नहीं बल्कि उसके लिए जिएं जो हमारे लिए मुआ और फिर मुर्दों में से जी उठा। ईमानदारों, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको अपने फ़ज़ल में छुपाए रखे, खुदावंद आपको अपनी पनाह और मुहाफ़ज़त में रखे और उसका दाना हाथ हमेशा आपकी मदद फरमाए। और आप इस बात को अपने दिल में रखें कि यीशु मसीह ने हमारी निजात के काम को कंप्लीट किया है। उसने खुदा के और शरीयत के तमाम तकाज़ों को पूरा किया है और फिर उसने कहा तमाम हुआ। मेरी बहन, मेरे भाई, तेरी निजात का काम तमाम हो गया है। खुदावन ने तुझे
نجات بخشی ہے، رہائی بخشی ہے۔ اگر تو ابھی تک اس کے پاس نہیں آئی تو آج ہی اس کے پاس آ جا بھائی۔ اگر تو ابھی تک تو نے اسے اپنا خداوند اور نجات دہندہ نہیں قبول کیا تو ابھی اسے قبول کر کے اس کا ہو جا، تاکہ اس میں تو راحت پائے، زندگی پائے اور سلامتی پائے۔ سو خداوند آپ کو برکت دے۔ سو یہ جو چھٹا کلمہ تھا تمام ہوا، خدا نے ان سارے تقاضوں کو یسوع مسیح میں کمپلیٹ اور پورا کیا جو کچھ وہ ہم سے چاہتا تھا۔ سو خداوند آپ کو برکت دے، اپنی پناہ میں رکھے۔ میں آپ کے لیے ایک چھوٹی سی دعا کرنا چاہوں گا۔ آسمانی باپ، میرا دل شکر گزاری سے بھرا ہے کیونکہ تو قادر مطلق اور بھلا خدا ہے، اور تو نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے، کیونکہ تو نے اپنے بیٹے میں ہمیں مخلصی نجات اور رہائی بخشی ہے۔ میں منت کرتا ہوں ان تمام بہن بھائیوں کے لیے جو ابھی تک نجات سے بے بہرہ ہیں، خداوند تو اپنے لوگوں کو نجات کا پیالہ پینے کا فضل دے تاکہ وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنیں اور تیری پہچان کی خوبی کو حاصل کریں، یسوع مسیح ناصری کے نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس یو گواہی ٹیلی ویژن، گاڈ بلیس یو پاسٹر سرفراز ولیم اور ان کی ساری ٹیم۔ خداوند آپ کو برکت دے، ہمیشہ مسکراتے رہیں اور خداوند کی پہچان کی خوبی میں بڑھتے رہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، دیکھتے رہیے گواہی ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔